कभी सोचा है कि एक ही बच्चे की तरबियत पर माँ बाप, दादा दादी, चचा चच्ची सबकी अलग अलग राय हो, तो बच्चा आखिर सुने किसकी? तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों और माओ। उम्मीद है अब सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो चलें आज हम बात करते हैं कि जॉइंट फैमिली में आखिर बच्चों की किस तरह तरबियत की जाए, क्योंकि बहुत सारे मसाइल होते हैं। तो सबसे पहली बात कि जॉइंट फैमिली या अलग रहना, असल मसला कहाँ है? आजकल ये बहस बहुत आम है कि जॉइंट फैमिली बेहतर है या अलग रहना। हकीकत ये है कि दोनों निज़ाम अपने अंदर खूबियाँ भी रखते हैं और मुश्किलात भी। असल मसला सिस्टम नहीं, बल्कि हदूद, समझदारी और शरीयत की समझ का है। अगर एक घर में हर फर्द दूसरे के फैसलों में मुदाखलत करे, बच्चों की तरबियत पर खींचातानी हो और मियाँ बीवी को अपने घर के फैसले खुद करने की आज़ादी ना हो, तो फिर वो जॉइंट फैमिली नहीं बल्कि एक जहनी दबाव का मरकज़ बन जाता है। देखिए, बच्चों की तरबियत जॉइंट फैमिली में सबसे ज़्यादा हसास और पेचीदा मसला बन जाती है, क्योंकि यहाँ एक बच्चे के सामने एक ही असूल नहीं होते, बल्कि कई मुख्तलिफ रवैये और फ़ैसले होते हैं। हर बड़ा अपनी सोच के मुताबिक बच्चे के साथ सलूक करता है और यही चीज़ बच्चे की शख्सियत को आहिस्ता आहिस्ता मुतासिर करती है। अक्सर ऐसा होता है कि बच्चा कोई चीज़ मांगता है और ज़िद शुरू कर देता है। माँ फ़ौरन कहती है, नहीं, अभी ये चीज़ नहीं लेनी, अभी तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं है या अभी वक्त नहीं है। माँ का मकसद होता है बच्चे को सब्र सिखाना और इसकी आदतों को दुरुस्त रखना। लेकिन इसी वक्त घर में दादा या दादी मौजूद होते हैं और वो बच्चे की ज़िद और रोने को देखकर नरम दिल हो जाते हैं। वो फ़ौरन कहते हैं, छोड़ो, बच्चा है, ले दो इसको ये चीज़, क्या फ़र्क पड़ता है। और बाज़ औक़ात वो बच्चे की ज़िद पूरी कर देते हैं। अब इस एक छोटे से अमल का बहुत बड़ा असर होता है। बच्चा ये सीख लेता है कि अगर माँ मना करे तो भी कोई और इसे वो चीज़ दिला सकता है। इसके अंदर ये सोच पैदा हो जाती है कि ज़िद करने से काम बन जाता है। इसी तरह एक और आम सूरत हाल ये होती है कि माँ बच्चे के सोने का वक्त मुकर्रर करती है। वो कहती है, अब सोने का वक्त हो गया है, मोबाइल बंद करो, आराम करो, ताकि तुम्हारी रूटीन सही रहे। लेकिन इसी वक्त दादी कहती हैं, छोड़ो, अभी थोड़ा सा और जाग ले, बच्चा खुश हो रहा है, अभी सो जाएगा, छोड़ दो इसको। यहाँ भी बच्चे के जहन में एक कन्फ्यूजन पैदा हो जाती है। एक तरफ नज़्म ज़ब्त का असूल है, दूसरी तरफ नरमी और लाड प्यार। बच्चा ये समझने लगता है कि असूल मुस्तकिल नहीं होते, वो हालात और लोगों के मुताबिक बदल जाते हैं। आहिस्ता आहिस्ता यही चीज़ बच्चे की आदत बन जाती है। वो सीख लेता है कि अगर एक शख्स नहीं कहेगा तो दूसरे के पास जाकर हाँ करवाया जा सकता है। इसके अंदर ये रवैया पैदा हो जाता है कि ज़िद करो, रोना धोना करो, ये किसी न किसी तरह अपनी बात मनवा लो, या किसी न किसी तरह अपनी बात मनवा लो। यही वो जगह है जहाँ बच्चे के अंदर ज़िद, बेसब्री और चालाकी जैसे रवैये जन्म लेते हैं। वो माँ बाप के असूलों को संजीदा लेना छोड़ देता है, क्योंकि इसे पता चल जाता है कि घर में हर असूल पर इख्तलाफ मौजूद है। असल मसला ये नहीं होता कि माँ सख्त है या दादी नरम है, बल्कि मसला ये होता है कि बच्चे की तरबियत एक मुश्तरका और मुतफ़िक़ा निज़ाम के बगैर हो रही होती है। हर शख्स अपनी मोहब्बत और अपने अंदाज से बच्चे को सही करने की कोशिश करता है, लेकिन नतीजा ये निकलता है, बच्चा खुद फैसला करना सीख लेता है कि किसकी बात माननी है और किसकी नहीं। अगर बच्चे को शुरू से ये सिखाया जाए कि घर में एक ही असूल है और सब इस पर कायम है, तो वो नज़्म ज़ब्त, सब्र और इज़्ज़त सीखता है। लेकिन अगर हर वक्त असूल बदलते रहें तो बच्चा तरबियत के बजाय सिर्फ सहूलत सीखता है, और यही चीज़ आगे चलकर इसकी पूरी शख्सियत पर असर डालती है। अब दीन क्या कहता है? इस्लाम हमें ये नहीं कहता कि जॉइंट फैमिली गलत है या अलग रहना फ़र्ज़ है, बल्कि इस्लाम हमें ये सिखाता है कि हकूक़, एहतराम और हदूद का ख्याल रखा जाए। अगर शौहर अपनी फैमिली को अलग रखने की इस्तात रखता है तो बीवी और बच्चों के लिए बेहतर माहौल बनाने की कोशिश करना एक अच्छा कदम हो सकता है। लेकिन अगर जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं तो फिर सब के लिए लाजिम है कि वो एक दूसरे के फ़ैसलों का एहतराम करें। अच्छा, मैं यहाँ ना अपनी एक पर्सनल बात भी शेयर करना चाहूँगी कि क्योंकि हर जॉइंट फैमिली का तजर्बा एक जैसा नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ख़ुद भी जॉइंट फैमिली सिस्टम में वक्त गुजारा है और मेरा तजर्बा काफ़ी हद तक पॉजिटिव रहा है। हमारे घर में सबसे खूबसूरत बात ये थी कि हदूद का ख्याल रखा जाता था, एक दूसरे के फ़ैसलों का एहतराम किया जाता था। अगर मैं अपने बच्चों को किसी से मना करती थी ना, जैसे कि ये अभी नहीं लेना, या अब सोने का वक्त है, या अब पढ़ाई का टाइम है, तो बच्चों की दादो हमेशा मेरा साथ देती थी। वो बच्चों से यही कहती, मम्मा ने बुलाया है, आप पहले ये काम कर लो फिर आ जाना, या जो मम्मा कह रही हैं वही ठीक है। इस एक चीज़ ने बहुत बड़ा फ़र्क डाला। बच्चों के ज़हन में कभी ये कन्फ्यूजन नहीं आई कि किसकी बात माननी है। उनके लिए असूल वाज़िया रहे और सब एक ही बात पर कायम रहे। सबसे अहम बात ये होती है कि माँ बच्चों की नज़र में बुरी नहीं बनती,
کیونکہ عام طور پر ایسا ہوتا ہے نا کہ جب ایک شخص منع کرتا ہے اور دوسرا اجازت دے دیتا ہے تو بچہ اس کی طرف مائل ہو جاتا ہے، جو اس کی بات مان رہا ہو اور جو روک رہا ہو اسے وہ غلط یا سخت سمجھنے لگتا ہے۔ لیکن جب گھر کے بڑے آپس میں ایک دوسرے کو سپورٹ کریں تو بچہ یہ سیکھتا ہے کہ اصول سب کے لیے ایک جیسے ہیں اور ماں باپ کی بات اہم ہے۔ ہمارے گھر میں الحمدللہ یہی ماحول تھا، کوئی کسی کی زندگی میں غیر ضروری مداخلت نہیں کرتا تھا، لیکن سپورٹ ہمیشہ موجود ہوتی تھی، اور یہی وہ بیلنس ہے جو جوائنٹ فیملی کو ایک خوبصورت نظام بنا دیتا ہے، جہاں محبت بھی ہو، احترام بھی ہو اور حدود بھی قائم رہیں۔ مسائل کب بڑھتے ہیں؟ گھروں میں مسائل اچانک پیدا نہیں ہوتے، یہ آہستہ آہستہ چھوٹی چھوٹی باتوں سے شروع ہوتے ہیں اور پھر بڑے تنازعات کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ جوائنٹ فیملی میں سب سے زیادہ مسئلہ اس وقت بڑھتا ہے جب حدود یعنی باؤنڈریز ختم ہو جائیں اور ہر شخص دوسرے کے فیصلوں میں ضرورت سے زیادہ مداخلت کرنے لگے۔ مسائل اس وقت بڑھنا شروع ہوتے ہیں جب ہر فرد یہ سمجھنے لگتا ہے کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے اور دوسرے کی رائے کو کم اہم سمجھا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ماں کسی اصول کے ساتھ بچے کی تربیت کر رہی ہے لیکن گھر کے دوسرے بڑے اس اصول کو بار بار توڑ دیں تو پھر اختلاف صرف ایک بات تک محدود نہیں رہتا بلکہ رشتوں میں تلخی پیدا ہونے لگتی ہے۔ اسی طرح جب بچوں کی تربیت میں ایک واضح نظام نہ ہو اور ہر شخص اپنی مرضی سے فیصلہ کرے تو گھر میں ایک خاموش جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ ایک طرف محبت کے نام پر نرمی ہوتی ہے اور دوسری طرف تربیت کے نام پر سختی، اور بچہ انہی دونوں کے درمیان پھنس جاتا ہے۔ مسائل اس وقت بھی بڑھتے ہیں جب میاں بیوی کے ذاتی فیصلوں میں بار بار مداخلت کی جائے۔ چھوٹی چھوٹی باتیں جیسے کھانے کا طریقہ، بچوں کی روٹین یا گھر کے اصول بھی اگر اختلاف کا سبب بننے لگیں تو پھر آہستہ آہستہ اعتماد کم ہونے لگتا ہے اور رشتوں میں دوری پیدا ہو جاتی ہے۔ اور ایک بڑی وجہ انا یعنی ایگو بھی ہوتی ہے۔ جب ہر شخص اپنی بات منوانا ضروری سمجھ لے اور دوسروں کی بات کو نظر انداز کرے تو پھر گھر ایک پرسکون جگہ نہیں رہتا بلکہ ایک ایسی جگہ بن جاتا ہے جہاں ہر وقت دلوں میں بوجھ اور ذہن میں دباؤ رہتا ہے۔ اب اصل حل کیا ہے؟ اصل حل نہ تو صرف جوائنٹ فیملی کو مکمل طور پر چھوڑ دینا ہے اور نہ ہی بغیر سوچے سمجھے اس نظام میں الجھے رہنا ہے۔ اصل حل سمجھداری، حدود اور باہمی احترام میں ہے۔ سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ گھر میں ہر رشتے کی واضح حد مقرر ہو۔ ہر شخص کو یہ سمجھنا چاہیے کہ والدین اپنے بچوں کے فیصلوں کے اصل ذمہ دار ہیں اور دوسرے افراد کا کردار رہنمائی اور محبت تک ہونا چاہیے، مداخلت تک نہیں۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ بچوں کی تربیت کے لیے ایک مشترکہ اصول بنایا جائے۔ اگر گھر کے بڑے واقعی بچوں کی بہتری چاہتے ہیں تو انہیں آپس میں بیٹھ کر یہ طے کرنا ہوگا کہ کن باتوں پر سب متفق ہیں۔ اگر ایک جگہ ہاں ہے اور دوسری جگہ نہیں ہوگا تو تربیت کبھی بھی مضبوط نہیں ہو سکتی۔ آپ دادی دادا کے پاس بیٹھیں اور ان سے بات کریں کہ جس بات سے ہم بچے کو منع کریں، دادی کو بولیں کہ وہ کہے کہ بیٹا ماما آپ کی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، ابھی آپ یہ کام کر لو، تاکہ بچے کے ذہن میں یہ بات نہ جائے کہ ماں جو کہہ رہی ہے وہ غلط ہے اور دادی جو ہے میری حمایت میں بولتی ہے۔ کیونکہ پھر جس بات سے بچے کو ماں منع کرتی ہے یا جو بات کہتی ہے وہ دیکھتا ہے کہ ماں میرے اوپر ظلم کر رہی ہے، وہ بھاگتا ہوا دادی کے پاس جائے گا۔ اس لیے دادی کو اور ماں کو یا دادا کو ایک بات پر اتفاق کرنا چاہیے۔ تیسرا حل یہ ہے کہ میاں بیوی کو اپنے فیصلوں میں اعتماد دیا جائے۔ اگر وہ رسپانسیبل ہیں تو ان کے گھر کے بنیادی فیصلوں میں غیر ضروری مداخلت کم ہونی چاہیے۔ رہنمائی ضرور دی جائے لیکن اختیار بھی انہیں ہی دیا جائے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہر فرد کو یہ سمجھنا ہوگا کہ محبت کا مطلب یہ نہیں کہ ہر وقت بچے کی ہر خواہش پوری کر دی جائے۔ اصل محبت وہ ہے جو بچے کو نظم و ضبط، صبر اور صحیح عادتیں سکھائے، نہ کہ وقتی خوشی دے کر اسے ضدی بنا دے۔ آخر میں بات صرف اتنی سی ہے کہ جوائنٹ فیملی ہو یا الگ گھر ہو، اصل کامیابی کسی سسٹم میں نہیں بلکہ سمجھداری، برداشت، احترام اور حدوں کو سمجھنے میں ہے۔ اگر گھر کے بڑے ایک دوسرے کی رائے کو عزت دیں، بچوں کی تربیت میں ایک ہی اصول پر قائم رہیں تو وہی گھر سکون اور محبت کا مرکز بن جاتا ہے۔ لیکن اگر ہر شخص اپنی مرضی کو ہی درست سمجھے تو پھر چھوٹی چھوٹی باتیں بھی بڑے جھگڑوں میں بدل جاتی ہیں۔ بچوں کی تربیت دراصل ایک امانت ہے۔ اگر ہم نے اس امانت کو محبت کے ساتھ بھی سنبھالا اور اصولوں کے ساتھ بھی تو یہی بچے کل ہمارے لیے فخر بنیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو نیک، فرمانبردار، باادب اور کامیاب بنائے اور ان کے دلوں میں محبت، صبر اور سمجھداری پیدا فرمائے اور ہمیں بھی ان کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ آپ سب کا دل سے شکریہ جنہوں نے اپنی قیمتی رائے اور کمنٹس کے ذریعے ساتھ دیا۔ آپ کی محبت اور سپورٹ ہی حوصلہ بڑھاتی ہے۔ اگر آپ کو یہ باتیں اچھی لگی ہوں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ایسی ہی مزید مفید باتیں آپ تک پہنچتی رہیں، اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ فائدہ سب تک پہنچے۔ اپنا اور اپنے بچوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے